अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। पहले श्रीलंका, फिर बांग्लादेश, और अब नेपाल में नौजवानों ने सरकार गिरा दी। नेपाल में अवाम ने न सिर्फ हुक्मरान जमात को घेरे में लिया बल्कि अपोजिशन को भी न बख्शा। इनके घरों तक को आग लगा दी। किसी को नहीं छोड़ा गया, ना रूलिंग पार्टी को और ना ही अपोजिशन को। सियासतदानों को बिरहना करके सड़कों पर दौड़ाया गया, घरों को आग लगा दी गई, यहाँ तक कि पार्लियामेंट हाउस तक को नजर आतिश कर दिया। 5 स्टार होटल हों, मीडिया हाउसेज हों या पब्लिशिंग सेंटर, किसी को नहीं छोड़ा गया। आखिर बेकार और सुस्त कहलाई जाने वाली जेन ज़ी में इतना गुस्सा आया कहाँ से और किस बात पर? ये जेन ज़ी सिर्फ सोशल मीडिया की पाबंदियों पर गुस्सा है या मामलात कुछ और हैं? क्या है इस सब के पीछे की कहानी, ये जानेंगे इस वीडियो में। आठ सितंबर 2025 नेपाल के दारुल हुकूमत खटमंडो में हज़ारों लोग एहतजाज के लिए जमा हुए। इस एहतजाज को हामी नेपाल नामी एक NGO ने ऑर्गेनाइज़ किया था। मुजाहिरीन खटमंडू के एक इलामती मकाम माइती घर मंडला से पार्लियामेंट की तरफ मार्च कर रहे थे। ये चौक अक्सर समाजी तहरीकों, एहतजाजात और मुजाहिरों का मरकज़ होता है। खटमंडू शहर में आने जाने वालों के लिए ये एक अहम ट्रैफिक जंक्शन भी है। ये मार्च बगैर किसी इश्तियाल अंगेज़ी के पुरअमन तरीके से जारी था, लेकिन हुकूमत ने पुलिस को तैनात किया ताकि मुजाहिरीन को रोका जा सके। पुलिस ने वाटर कैनन, टीयर गैस और रबड़ बुलेट्स का इस्तेमाल करना शुरू कर दिया। देखते ही देखते पुलिस और मुजाहिरीन के दरमियान झड़प शुरू हो गई। कुछ मुजाहिरीन पार्लियामेंट कम्प्लेक्स के अंदर भी दाखिल हो गए, लेकिन फिर जो कुछ हुआ इसने अवामी गुस्से को और बढ़ा दिया। पुलिस ने मुजाहिरीन पर बराह रास्त गोलियां चलाईं। ये रबड़ बुलेट्स नहीं बल्कि असल गोलियां थीं। जख्मियों को इलाज के लिए सिविल सर्विसेज अस्पताल मुंतकिल किया गया, लेकिन पुलिस ने अस्पताल के अंदर भी टीयर गैस फायर की। अगले रोज़ 9 सितंबर तक कम अज़ कम 19 मुजाहिरीन हलाक हो चुके थे और 400 से ज़ायद लोग ज़ख्मी हो गए थे। जैसे ही ये खबर फैली, मज़ीद लोग सड़कों पर निकल आए और एहतजाज मज़ीद शिद्दत इख्तियार कर गया। मुजाहिरीन की तादाद तेज़ी से बढ़ती जाती है और सड़कें लोगों से भर जाती हैं। हुकूमत कंट्रोल कायम रखने के लिए दोपहर 3:30 बजे कर्फ्यू लगाने की कोशिश करती है, लेकिन इसके बावजूद कुछ नहीं बदलता। एहतजाज मज़ीद शिद्दत इख्तियार कर लेता है। खटमंडू के अलावा पोखरा, बाटुल, भरतपुर और दमक जैसे शहरों में भी मुजाहरे शुरू हो जाते हैं। इन एहतजाजात की एक बड़ी वजह, जिसका मीडिया में सबसे ज़्यादा जिक्र किया गया, वो है सोशल मीडिया ऐप्स पर पाबंदी। असलियत में ये एक वजह ज़रूर है, लेकिन इससे कहीं बड़ी वजूहात भी हैं। करप्शन, हुकूमत की बद इंतज़ामी, बढ़ती हुई बेरोज़गारी और नेपोटिज़म, इन सब पर आगे बात करेंगे। लेकिन पहले आते हैं सोशल मीडिया वाले नुक्ते पर। नवंबर 2023 में सोशल मीडिया कंपनियों को वज़ारत मवासिलात और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के पास लाजमी रजिस्ट्रेशन कराने और मकामी दफ्तर कायम करने का हुक्म दिया गया। नेपाल की हुकूमत ने कहा था कि ये हीट स्पीच, फेक न्यूज़, फ्रॉड और दीगर जुराइम को रोकने के लिए ज़रूरी है। इस मकसद के तहत 5 अवामी नोटिस भी जारी किए गए, लेकिन 5 छोटे प्लेटफार्म्स को छोड़कर किसी बड़ी सोशल मीडिया कंपनी ने रजिस्ट्रेशन नहीं कराया। जिन कंपनियों ने रजिस्ट्रेशन कराया उनमें सिर्फ एक बड़ा नाम शामिल था, वो था चीन का टिकटॉक। इसी दौरान नेपाल की सुप्रीम कोर्ट ने भी अपने एक हुक्म में हुकूमत को इजाज़त दे दी कि जो सोशल मीडिया प्लेटफार्म रजिस्टर नहीं होते इन्हें बैन किया जा सकता है। फिर इसी साल 28 अगस्त को हुकूमत ने ऐलान किया कि 3 सितंबर तक तमाम सोशल मीडिया प्लेटफार्म्स रजिस्ट्रेशन मुकम्मल करें, वरना बैन कर दिए जाएंगे। लेकिन ज़्यादातर कंपनियों ने ये शर्त पूरी नहीं की और नतीजतन 26 सोशल मीडिया प्लेटफार्म्स मुल्क में बैन कर दिए गए।
ان میں فیس بک، انسٹاگرام، واٹس ایپ، یوٹیوب، اسنیپ چیٹ اور ٹویٹر یعنی ایکس جیسے تقریباً تمام بڑے پلیٹ فارمز شامل تھے سوائے ٹک ٹاک کے۔ اب جب یہ تمام ایپس بند ہو گئیں تو جین زی کے پاس اپنی بھڑاس نکالنے کا جو ایک ذریعہ تھا، ایک بڑا ذریعہ، وہی ذریعہ بند کر دیا گیا۔ اور جب آپ پریشر کوکر کی بھاپ کا راستہ بند کر دیتے ہیں تو پھر دھماکہ تو ہونا ہی ہے۔ مظاہرین کا کہنا ہے کہ حکومت نے یہ سب کچھ صرف اس لیے کیا تاکہ وہ سوشل میڈیا پلیٹ فارمز کو کنٹرول کر سکے اور عوام کی آواز دبا سکے۔ سوشل میڈیا پر ایسے کئی ویڈیوز وائرل ہو رہے تھے جو حکومت میں کرپشن اور اقربا پروری، نیپوٹزم کو بے نقاب کر رہے تھے۔ وزیروں کے بیٹے بیٹیوں اور ان کے عیش و عشرت بھرے لائف اسٹائل کو کھل کر ایکسپوز کیا جا رہا تھا۔ حقیقت یہ ہے کہ نیپال کی نوجوان نسل میں کرپشن، بے روزگاری اور معاشی ان ایکوالٹی کے خلاف شدید غصہ پایا جاتا ہے۔ سال 2024 میں نیپال میں نوجوانوں کی بے روزگاری کی شرح 20% تک پہنچ گئی تھی۔ سوچ کر دیکھیں، ہر 5 میں سے 1 نوجوان بے روزگار ہے۔ نئی نوکریاں بہت کم پیدا ہو رہی ہیں اور لوگوں کو روزگار کے لیے دوسرے ممالک میں ہجرت کرنا پڑ رہی ہے۔ مالی سال 2023-24 میں تقریباً 7,41,297 نیپالی مزدور باہر گئے کام کے لیے۔ صورتحال اتنی خراب ہے کہ ہزاروں لوگ تو صرف پیسوں کے لیے روس یوکرین جنگ میں لڑنے تک چلے گئے۔ جی ہاں، بالکل درست سنا آپ نے دوستوں، فروری 2024 تک نیپال کے ہزاروں لوگ روسی فوج میں شامل ہو چکے تھے۔ یہاں ان کو چند ہفتے کی ٹریننگ کے بعد ہی فرنٹ لائنز پر بھیج دیا جاتا تھا۔ موت کا خطرہ ہونے کے باوجود یہ لوگ روس جاتے ہیں کیونکہ نیپال میں ان کے لیے روزگار کے مواقع نہ ہونے کے برابر ہیں۔ دوسری طرف روس اپنی فوج میں شامل ہونے والے ان لوگوں کو پرکشش آفرز دیتا ہے۔ کچھ فائٹرز کا کہنا ہے کہ وہ بونس اور تنخواہ ملا کر $4,000 ماہانہ کما لیتے ہیں، جو کہ 5 لاکھ نیپالی روپے سے بھی زیادہ بنتے ہیں۔ اب ان حالات میں اگر نیپال کے سیاستدان تھوڑی ہمدردی اور ذرا سی ہمت دکھاتے تو شاید حالات اتنے نہ بگڑتے، لیکن ہوا اس کے بالکل برعکس، اس کے بالکل الٹ۔ نیپال میں سیاستدانوں کے بیٹے بیٹیاں سوشل میڈیا پر اپنے عیش و عشرت بھرے لائف اسٹائل کا مظاہرہ کرنے لگے۔ عوام نے جب یہ تضاد دیکھا تو آوازیں اٹھنے لگیں۔ جلد ہی #NepoKids ٹرینڈ کرنے لگا، اور جب سوشل میڈیا ایپس پر پابندی لگائی گئی تو ٹک ٹاک پر نیپالی نوجوانوں نے ایسے ویڈیوز کی بھرمار کر دی جن میں ایک سیدھا سا موازنہ دکھایا جاتا تھا۔ ایک طرف عام نیپالی عوام کی روزمرہ کی مشکلات اور دوسری طرف سیاستدانوں کے بچے جو ڈیزائنر کپڑوں میں گھومتے ہیں اور لگژری گاڑیوں کا دکھاوا کرتے ہیں۔ ٹک ٹاک پر #NepoKids اور #NepoBaby دونوں ہی بڑے ٹرینڈ بن گئے۔ 8 ستمبر کو احتجاج کے دوران ایک پوسٹر پر لکھا تھا، سیاستدانوں کے بچے بیرون ملک سے گوچی کے بیگ لے کر واپس آتے ہیں اور عام لوگوں کے بچے تابوتوں میں لوٹتے ہیں۔ یہ واضح اشارہ ان نیپالی نوجوانوں کی طرف تھا جو روس یوکرین جنگ میں مارے گئے تھے۔ نیپال میں ایک عام تاثر بن گیا تھا کہ سب کی سب پارٹیاں چور ہیں۔ اس کی بڑی وجہ وہ غیر مستحکم حکومتیں تھیں جو بار بار بنتی اور ٹوٹتی رہیں۔ نیپال کا نوجوان طبقہ ان 70 سال سے اوپر کے سیاستدانوں سے سخت نالاں ہیں جو باریاں بدل بدل کر اقتدار میں آتے ہیں۔ اسی ناراضگی کی وجہ سے مارچ 2024 میں بھی ایک احتجاج ہوا تھا جہاں کئی مظاہرین نے کہا کہ نیپال کو ریپبلک بنانا ایک ناکام تجربہ تھا اور شاید ہمیں واپس بادشاہت کی طرف جانا چاہیے۔ یہ ایک حیران کن حقیقت ہے کہ لوگ سیاستدانوں سے اتنے مایوس ہو گئے کہ جمہوریت کو ختم کر کے دوبارہ بادشاہت کی بحالی کی بات کرنے لگے۔ اصل میں بات یہ ہے کہ دوستوں، سال 2008 سے پہلے نیپال ایک بادشاہت، ایک مونارکی تھا، یعنی تمام طاقت عوام کے منتخب سیاستدانوں کے پاس نہیں بلکہ ایک راجا کے پاس تھی۔ نیپال کے آخری بادشاہ تھے کنگ گیانیندر۔ انہیں اقتدار سے ہٹانے کے لیے 2 بڑی عوامی تحریکیں ہوئیں، 2006 کی پیپلز موومنٹ اور دوسری کئی سالوں سے جاری ماؤسٹ انسرجنسی۔ آخرکار 28 مئی 2008 کو باضابطہ طور پر بادشاہت ختم کی گئی اور نیپال ایک وفاقی جمہوریہ، فیڈرل ڈیموکریٹک ریپبلک بن گیا۔ اس وقت سے آج تک 17 سال گزر چکے ہیں اور ان 17 برسوں میں نیپال کی حکومت 13 مرتبہ بدل چکی ہے۔ کبھی KP شرما اولی وزیر اعظم بنتے ہیں، کبھی پشپ کمل دہال اور کبھی شیر بہادر دیوبا۔ طاقت انہی چند سیاستدانوں کے درمیان گھومتی رہتی ہے۔ گٹھ بندھن بنتے ہیں اور چند مہینوں میں ٹوٹ جاتے ہیں۔
अगर देखा जाए तो पाकिस्तानी सियासत में भी बारी बारी चंद ही चेहरे हुक्मरानी पर विराजमान हैं। बस फ़र्क सिर्फ इतना है कि दरमियान में कभी कभी डिक्टेटर अपनी बारी खेलने आ जाते हैं। इसके अलावा हालात, वाक़यात और मामलात में कुछ ज़्यादा फ़र्क नहीं। मुझे वीगो डाले में घूमने का शौक़ नहीं तो दोबारा नेपाल पर आते हैं। नेपाल में दो बड़ी सियासी क़ुव्वतें हैं, नेपाली कांग्रेस, नेपाली कम्युनिस्ट। नेपाली कम्युनिस्ट की भी दो बड़ी जमात हैं, कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ नेपाल, यूनाइटेड मार्क्सिस्ट एंड लेनिनिस्ट, कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ नेपाल, माओइस्ट सेंटर। यही पार्टियां आपस में और छोटी जमातों के साथ इत्तेहाद करके बार बार हुकूमत बनाती हैं और गिराती रही हैं। लेकिन मसला ये है कि इन तीनों बड़ी पार्टियों की सरबराहान पर करप्शन के संगीन इल्ज़ामात हैं। नेपाली कांग्रेस के सरबराह और साबिक वज़ीर आज़म शेर बहादुर दियोबा पर एयरक्राफ्ट ख़रीदारी में गैर कानूनी कमीशन लेने का इल्ज़ाम है। ये 2017 में एयरबस A330 के 2 तैयारों की ख़रीदारी थी, जिसमें तकरीबन $10 मिलियन की करप्शन हुई। दियोबा पर इल्ज़ाम यह है कि कुछ किस्तें, कुछ इंस्टॉलमेंट्स उस वक्त अदा हुई जब वो वज़ीर सयाहत व सिविल एविएशन के वज़ारत के ओहदे पर थे। या मतलब यह है कि प्रोक्योरमेंट या माली अदायगी के कुछ मराहल इनके ओहदे से मुतालिक हो सकते हैं। मगर दियोबा ने ख़ुद इन इल्ज़ामात की तरदीद की है और कहा है कि मामलात इनके दौर से पहले या बाद के हैं। उनका कहना है कि टेंडर पुष्पा कमल दहल की हुकूमत के दौरान शुरू हुआ था और तैयारी की दरआमद KP शर्मा ओली की हुकूमत के वक्त हुई। दियोबा कहते हैं कि उन्होंने किसी भी फैसले साजी में हिस्सा नहीं लिया, ना ही वो जानते थे कि वजारत के महकमे जात में क्या हो रहा है। उनकी अहलिया आरज़ू राना दियोबा, जो इस वक्त नेपाल की वज़ीर ख़ारजा थीं, पर इल्ज़ाम है कि उन्होंने नेपाली शहरियों को जाली कागजात के ज़रिए भूटानी पनाह गज़ीन ज़ाहिर किया ताकि इन्हें बतौर रिफ्यूजी अमेरिका भेजा जा सके। ये वो स्कैंडल है जिसमें लोगों को ये बताया जा रहा था कि वो भूटान के शरणार्थी बनकर अमेरिका या दीगर ममालिक रवाना होने के अहल हैं, बदले में रकम ली जा रही थी। इल्ज़ामात ये हैं कि एक लीक ऑडियो क्लिप मंजर आम पर आया जिसमें एक शख्स कहता है कि 25 मिलियन आरज़ू राना को दिए गए और 60 मिलियन मंजू खंड को दिए गए। ऑडियो में ये दावा कि वो लोग जिन्होंने ये फ्रॉड किया उन्होंने इन्हें रिश्वत या रकम दी है ताकि इस फ्रॉड में हिस्सा लें या इसे मुमकिन बनाएं। 3 बार वज़ीर आज़म रह चुके पुष्प कमल दहल पर इल्ज़ाम है कि माओवादी गोरिल्ला फाइटर्स के लिए आने वाली रकूम में से अरबों रुपए हड़प कर लिए। इसके अलावा भी कुछ करप्शन के इल्ज़ामात इन पर हैं। मौजूदा वज़ीर-ए-आज़म KP शर्मा ओली पर भी करप्शन का केस चल रहा है, क्योंकि उन्होंने सुप्रीम कोर्ट के एक हुक्म की खिलाफ वर्जी करते हुए सरकारी ज़मीन को कमर्शियल प्लॉट्स में तब्दील कर दिया था। इसी तरह 3 और वज़ीर-ए-आज़म पर भी इल्ज़ाम है कि उन्होंने सरकारी ज़मीन गैर कानूनी तौर पर अलॉट की। इसी तरह 3 और वज़ीर-ए-आज़म पर भी इल्ज़ाम है कि उन्होंने सरकारी ज़मीन गैर कानूनी तौर पर अलॉट की। असल दिक्कत यह है कि नेपाल में 2006 से एक रिवाज बन गया है कि किसी भी पॉलिसी फैसले पर सियासतदानों के ख़िलाफ़ तहकीकात नहीं की जाएंगी। ये रिवाज बदउनवान सियासतदानों को एक तरह की इम्यूनिटी फराहम करता है, जिसकी वजह से करप्शन हद से ज़्यादा बढ़ गई है। अब सोचें दोस्तों, जब एक तरफ अदम मुसावात, बेरोज़गारी, करप्शन, नेपोटिज़म पहले ही आवाम को गुस्सा दिला रही हो और अचानक हुकूमत सोशल मीडिया पर भी पाबंदी लगा दे, तो ये फ्रस्ट्रेशन अपने टिपिंग पॉइंट पर पहुंच जाती है। इसी पाबंदी के बाद ये गुस्सा खुलकर फट गया। असल बात यह है कि सोशल मीडिया पर पाबंदी लगने से नेपाल में रोज़गार के जो थोड़े बहुत ज़राए बचे थे वो भी ख़तरे में आ गए। नेपाल की मईशत में सयाहत यानी टूरिज़म एक बहुत बड़ा किरदार अदा करती है और ये सनअत अपनी आउटरीच और बुकिंग्स के लिए सोशल मीडिया पर बहुत ज़्यादा इन्हिसार करती है। इस पाबंदी ने सयाहत की सनअत को पूरी तरह मुतासिर कर दिया। सिर्फ यही नहीं, लाखों नेपाली ख़ानदान भी मुतासिर हुए जो मैसेजिंग ऐप्स के ज़रिए बैरून मुल्क काम करने वाले अपने प्यारों से ज़ाब्ते में रहते थे। एक अंदाजे के मुताबिक नौकरी या तालीम के सिलसिले में 70 लाख से ज़्यादा नेपाली मुख्तलिफ ममालिक में रहते हैं। सिर्फ 2024 में ही तकरीबन 7.5 लाख नौजवान नेपाल छोड़कर बैरून मुल्क चले गए। इन सब हालात ने इस एहतजाज को मज़ीद फ्यूल कर दिया और फिर जब लोग पुरअमन तरीके से सड़कों पर उतरे तो हुकूमत ने ऐसे रद्द-ए-अमल का मुज़ाहरा किया जैसे कोई आमराना ऑथोरिटेरियन हुकूमत हो। पुलिस को हुक्म दिया गया कि ताकत का इस्तेमाल करो और आवाम पर गोलियां चलाओ। अपने फैसले को बचाने के लिए हुकूमत ने वही पुराना हरबा इस्तेमाल किया जो अक्सर आमिर हुकूमतें करती हैं, यानी कौम परस्ती, नेशनलिज्म का सहारा लेकर हर तनकीद को दबाने की कोशिश। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि वो तशद्दुद के ख़िलाफ़ है और कोई ऐसा अमल बर्दाश्त नहीं करेंगे जिससे मुल्क कमज़ोर हो।
لیکن آخرکار اس حکومت کو مظاہرین کے سامنے جھکنا پڑا۔ پہلے وزیر داخلہ نے مورل گراؤنڈ کو کھلا چھوڑنے کا اعلان کیا اور سوشل میڈیا ایپس پر لگائی گئی پابندی بھی ہٹا دی گئی۔ اس کے باوجود مظاہرین پرامن نہیں ہوئے۔ وزیر اعظم اور صدر کے گھروں پر بھی آگ لگا دی گئی، یہاں تک کہ اپوزیشن لیڈر کے گھر کو بھی نشانہ بنایا گیا۔ احتجاج کے دوران سابق وزیر اعظم جل ناتھ کھنال کی اہلیہ راج لکشمی کھنال ان کے گھر کو لگنے والی آگ میں زندہ جل گئی۔ صورتحال اتنی خراب ہوئی کہ فوج کو ہیلی کاپٹرز استعمال کر کے وزراء اور افسران کو محفوظ مقامات پر منتقل کرنا پڑا۔ آخرکار 9 سپٹمبر کو تقریباً 2 بجے وزیر اعظم کے پی شرما اولی نے استعفیٰ دے دیا۔ مظاہرین انتظامی اصلاحات کا مطالبہ کر رہے ہیں۔ نیپال کے آرمی چیف نے قوم سے خطاب کر کے پرامن رہنے کا پیغام دیا ہے اور تحمل کا مطالبہ کیا ہے۔ اس کے بعد مظاہرے کی شدت اور حکومت کی بدعنوانی کے الزامات کی بنا پر وزیر اعظم کے عہدے سے استعفیٰ ہوا اور ایک عبوری وزیر اعظم انٹرم پرائم منسٹر مقرر کیا گیا تاکہ مارچ 2026 میں نئے انتخابات ہو سکے۔ نیپال کے عبوری وزیر اعظم سشیلا کرکی ہیں۔ انہوں نے 12 ستمبر 2025 کو عبوری وزیر اعظم کا عہدہ سنبھالا۔ عہدہ اختیار کرنے سے پہلے سشیلا کرکی نیپال کی سپریم کورٹ کی چیف جسٹس رہ چکی ہیں۔ عبوری حکومت کے قیام کا مقصد نئے انتخابات کروانا ہے۔ پارلیمنٹ تحلیل کر دی گئی ہے اور انتخابات 5 مارچ 2026 کو طے کیے گئے ہیں۔ کچھ کیسز میں بڑے سیاستدانوں کو قانونی کارروائی کا سامنا ہے، جیسے ربی لمیچانے کے خلاف بدعنوانی اور دیگر الزامات، ٹیرا موکس کوآپریٹو فراڈ، للیتا نواس لینڈ گریب جیسے بڑے اسکینڈل ابھی زیر تفتیش ہیں۔ نیپال ایک زندہ مثال ہے کہ کیا ہوتا ہے جب عوام کی آواز کو مسلسل دبا دیا جائے، جب کرپشن، اقربا پروری اور بے روزگاری جیسے بنیادی مسائل کو نظر انداز کیا جائے تو حالات کن حد تک بگڑ سکتے ہیں۔ یہ پوری کہانی ہر حکومت کے لیے سبق ہے۔ عوام کو نظر انداز مت کرو ورنہ صورتحال قابو سے باہر ہو سکتی ہے۔ اس بگڑتی ہوئی صورتحال سے فائدہ اٹھا کر بعض غیر جمہوری گروپس بادشاہت کی بحالی کی بھی بات کر رہے ہیں، مگر وہ راستہ درست نہیں ہوگا۔ جو بھی حل نکلے گا وہ جمہوری طریقے سے اور پرامن طویل المدتی اصلاحات کے ذریعے ہونا چاہیے۔ میں امید کرتا ہوں کہ نیپال کے لیے ایک پرامن اور دیرپا حل نکل پائے گا۔ میں ہوں آصف علی، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اللہ نگہبان۔